तमाम बल्दियाती उम्मीदवारों, आज़ाद पाकिस्तान पैनल से लड़ने वाले तमाम उम्मीदवारों और मेरी MQM ORC MQM तंजीम बहाली कमेटी के मरकजी अरकान, कराची चैप्टर यूथ पॉलिटिकल विंग और मुख्तलिफ इलाकों से और शोबों से आने वाले तहरीकी साथी और यहाँ मौजूद हल्के के अवाम, हल्के के वोटर्स, आपके भाई डॉक्टर फारूक सत्तार और पूरी टीम की तरफ से आप सबको बहुत मोहब्बत भरा और जुलूस भरा अस्सलामु अलैकुम। सारा कचरा, सारी गंद लगा दो, ताला कर दो बंद। सिंध के शहरों में रहने वाले महाजर और तमाम मजलूम चाहते हैं कि एक मिडिल क्लास नौजवानों का, पढ़े लिखे नौजवानों का एक सियासी अमल जो 1984 और में कायम हुआ था, उसे एक मौका और दिया जाए। हमारा वोट बैंक सिंध के लोगों का ये चाहता है आप सब लोग मुत्तहिद और मुनज़्ज़म हो जाए। मैंने ये पक्का इरादा कर लिया कि मैं किसी भी तरह MQM में वापस जाकर अपने सैकड़ों हजारों साथियों के साथ वापस जाकर MQM को एक और मौका दिया। मैंने तहिया किया, मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जाकर बहुत दिल के साथ ये कह रहा हूं कि मेरी 3 मुलाकातें हुई खालिद मुखर्जी से। 30 जून को पहली मुलाकात, जब बल्दियाती उम्मीदवारों को इंतखाबी निशान अलॉट कर दिए गए, NA 245 के ज़िमनी इलेक्शन का ऐलान हो गया, मैंने अल्लाह का नाम लेकर आजाद उम्मीदवार के तौर पर फॉर्म भर दिया और मैंने भी ताले के निशान पर ज़िमनी इंतखाब लड़ने का फैसला कर लिया मैंने, और MQM को अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए मैंने फैसला किया। मैं एक चांस देता हूं अपनी इज्जत नफ्स को दाव में लगा। 30 जून को मीटिंग हुई, खालिद भाई से मेरे घर आए, 2 घंटे मुझसे बात की, जो मेरे दिल में बात थी, मेरी सारी बातों को कहा कि हाँ MQM एक करप्ट माफिया है। मानो मेरी बात, नाम भी गिनवाए कि कौन कौन है, इससे ज्यादा मुझे और क्या चाहिए। MQM की तबाही और बर्बादी का बाइस कौन है? मैंने कहा वाह, जो 4 साल से मैं बात कर रहा था खालिद भाई, वो आपने मेरा दिल जीत लिया। आपकी सरबराह, आपकी कन्वीनियर, मैं आपको, तहरीक को, तंजीम को मजबूत करने और लोगों की मायूसी को उम्मीद में बदलने के लिए आपके साथ मिल के काम करना चाहता हूँ। इतना मेरा दिल साफ, मैं साजिशी नहीं, मैंने इतना खुल कर है। फिर 3 जुलाई को यानी 30 जून की मीटिंग बिल्कुल क्लियर कि हु इज हु इन MQM। खालिद भाई ने नाम लिए सारे, और 3 जुलाई को उनका मेरा डेलीगेशन आया, हम मिले। मैंने कहा ना मुझे राब्ता कमेटी का रुकन बनना है, नहीं बनना। मैंने कहा मैं एक आम कारकुन के तौर पे आके काम करना चाहता हूँ। 7 जुलाई को एक और मीटिंग हुई, मैंने अपने 75 पैनल कराची के और 30 हैदराबाद के, मैंने कहा
آپ پر MQM پر اور آپ کی پتنگ پر قربان. خالد بھائی کھڑے ہو کے یہ میسج دیں گے کہ کوئی ٹیم نہیں, کل بھی ہم ایک تھے, ہم ایک ہیں. نہ کل انتشار تھا نہ آج انتشار ہے. اب آخر میں ایک ہفتے سے جو بات آ رہی تھی کہ بزرگوں نے منع کیا ہے فاروق بھائی کی کلیئرنس, یہ وہاں کی MQM کے کارکن پتہ چلے. ارے الیکشن لڑ لیں گے. آئے میں اعلان کرتا ہوں کہ ایک مڈل کلاس پڑھے لکھے نوجوانوں کا ایک سیاسی عمل, ایک نیا سفر ہم شروع کرتے ہیں آزاد پینل سے. تو اب بزرگوں نے منع کیا, ارے بھائی وہ بزرگ ہمارے بھی تھے یار, صرف اکیلے آپ کے تھوڑی ہیں. ہم نے بھی اپنے گھوڑے دوڑائے اور ہم نے بھی معلومات کی. سب سے زیادہ اگر کسی نے اپنی کریڈیبلٹی, ایکسپٹیبلٹی, قبولیت, اعتباریت کو قائم رکھا ہے تو وہ فاروق ستار ہے. ہماری رپورٹ یہ ہے اور تمہاری رپورٹ یہ ہے کہ 30 جون, 3 جولائی, 7 جولائی پینل سے ہٹ گئے, عہدے داروں کو بھی قربان, ایک بھر کر اجلاس, عزت اور مان, کچھ نہیں مانگ. لیکن اب آ گیا کہ بھائی اوپر سے کلیئرنس نہیں ہے, بزرگوں نے منع کیا ہے, تو بھائی پھر بزرگوں کو سربراہ بنا دے. پھر آپ سربراہ کیوں بنے ہوئے؟ میں کوئی مطالبہ نہیں کرتا کہ الیکشن آگے بڑھے یا نہ بڑھے, بہت سارے لوگ بول رہے ہیں, لیکن ہم نے اپنی تیاری کی ہوئی ہے. ہم راہ فرار اختیار نہیں کریں گے. ہم اصل میں آزاد پینل, میں آزاد امیدوار, آزاد پاکستان پینل میری سرپرستی ہے. مقصد سیاسی لڑائی کو پیچھے کریں, کراچی کو آگے, الزامات کرپشن اور مافیا کو پیچھے کریں, کراچی کی تعمیر و ترقی کریں, کراچی حیدرآباد کے مسائل کو حل کریں. یہ مینیفیسٹو ہے, میں نے مسائل لکھوا دیے, ان کا حل بتا دیا, یہ ہمارا منشور ہے. اچھا اب آخری بات کہ میں PSP مصطفیٰ کمال بھائی کے پاس بھی جاؤں گا اور انشاءاللہ مجھے یقین ہے مصطفیٰ بھائی اور انیس بھائی 1 سیٹ 1 کینڈیڈیٹ, مجھے امید ہے انشاءاللہ. آفاق احمد بھائی کے پاس بھی جاؤں گا اور مجھے یقین ہے کہ وہ بھی انشاءاللہ 1 سیٹ 1 کینڈیڈیٹ. خالد بھائی ابھی بھی وقت ہے یکجہتی کا, یہ الیکشن یکجہتی کا ہے, جیتنے اور ہارنے سے اوپر کراچی کو بچانے کا اور اپنانے کا, MQM کو بچانے کا, عوام میں لے جانے کا, اپنی گری ہوئی ساکھ کو بحال کرنے کا. فاروق بھائی آج بھی آپ کو اپنا سہارا دے رہے ہیں. آئے فاروق بھائی کا ہاتھ پکڑے, تھام لے, فاروق بھائی کے ساتھ ہاتھ تھامے, اس دلدل سے نکلے, MQM کو نکلے, تحریک کو بھی نکالے.